बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त परवेज़ इलाही के ताख़ीरी हरबों से इमरान खान बज़ाहिर परेशान नज़र आ रहे हैं। इसम्बली की तहलील में ताख़ीर पर हिकमत अमली अपना ली गई है और इमरान खान वज़ीर आला पंजाब के हालिया बयान पर भी शदीद नाराज़ हैं। चेयरमैन PTI ने 11 जनवरी से पहले एतमाद के वोट का अमल यकीनी बनाने की हिदायत कर दी है, जबकि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन ने भी साथ देने की यकीन दहानी कराई है। जबकि नून लीग का यह दावा है कि PTI के बहुत से लोग तहलील पर इत्तेफाक नहीं करते, इमरान खान के कहने पर इस्तीफा नहीं देंगे, परवेज इलाही के पास नंबर पूरे नहीं हैं, जबकि 2 अरकान PTI के हमारे साथ राब्ते में हैं। ये नून लीग के रहनुमा अता तारड़ का कहना है। दावा किया जा रहा है कि पंजाब में PDM ने खुफिया हिकमत अमली बना ली है। अपने अरकान सूबाई असम्बली को ऐन वक्त पर आगाह किया जाएगा। परवेज इलाही के लिए एतमाद का वोट हुकूमत और अपोजिशन दोनों के लिए कड़ा इम्तिहान बन चुका है। PTI के बागी अरकान अहम किरदार अदा कर सकते हैं, जबकि इमरान खान ने एक बार फिर एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से दावा किया है। उनका कहना है कि अब भी एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नहीं है। हकायक क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही की जानिब से असम्बली की तहलील में ताख़ीर और तहरीक इंसाफ के खिलाफ बयानात के बाद तहरीक इंसाफ ने पंजाब असम्बली से इस्तीफे देने का फैसला कर लिया है। ज़राए का कहना है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में परवेज इलाही की जानिब से असम्बली में एतमाद के वोट या असम्बली की तहलील में ताख़ीर पर इमरान खान ने नई हिकमत अमली बनाते हुए कहा कि अगर असम्बली की तहलील में ताख़ीर हुई तो हमारे अरकान इस्तीफे देकर पंजाब असम्बली से बाहर आ जाएंगे। इमरान खान ने अपने अरकान को हिदायत जारी की कि वो 11 जनवरी से पहले वज़ीर आला के एतमाद के वोट का अमल यकीनी बनाए, क्योंकि हमारे अरकान अब असम्बली में मजीद नहीं रहना चाहते और अगर ऐसा नहीं होता तो हमारे तमाम MPAs असम्बली से इस्तीफा दे देंगे। ज़राए का यह भी कहना है कि वज़ीर आला परवेज इलाही के बयानात पर PTI की सफ़ों में खलबली मच गई है, जबकि क़यादत की जानिब से भी नाराज़गी का इजहार किया गया है। PTI के अरकान ने इमरान खान को तजवीज़ दी है कि इत्तेहादी जमात असम्बली की तहलील में जानबूझकर ताख़ीर कर रही है। किसी का इंतजार किए बगैर बेहतर है हम सब इस्तीफे दे दें। दूसरी जानिब मजलिस वहदत मुस्लिमीन के वफद ने लाहौर जमान पार्क में साबिक वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के से मुलाकात की है। मुलाकात में MWM के वफद ने इमरान खान को पंजाब हुकूमत के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया है। इमरान खान से मुलाकात के बाद MWM के सरबराह अलामा राजा नासिर अब्बास ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हमने तमाम तहफ़्फ़ुज़ात इमरान खान को बयान किए हैं और उन्होंने उन तहफ़्फ़ुज़ात को हल करने का वादा किया है। उनका कहना था कि इमरान खान जहां कहेंगे वहीं हमारा वोट होगा। उनका जो बयानिया है वो हमारा बयानिया है, किसी की गुलामी मंजूर नहीं, दीन और दस्तूर यही कहता है। राजा नासिर अब्बास का कहना था कि हमारे फैसले इस्लामाबाद में होंगे, हमने कोई सरकारी ओहदे कबूल नहीं किए। दूसरी जानिब नून लीग के रहनुमा अता तारड़ ने कहा है कि तहरीक इंसाफ के बहुत से अरकान असम्बली पंजाब असम्बली की तहलील की हिमायत में नहीं है और इमरान खान के कहने पर PTI के बहुत से अरकान इस्तीफा नहीं देंगे, जबकि 1 से 2 PTI अरकान हमसे राब्ते में हैं और काफ लीग के 10 वोट हैं, वो भी चौधरी शुजात के कहने पर इधर उधर हो सकते हैं। पंजाब असम्बली में किसी की भी हिमायत इमरान खान के साथ नहीं है। एक सवाल के जवाब में अता तारड़ ने कहा कि परवेज इलाही के पास नंबर मौजूद नहीं, अगर होते तो रात को ही वोटिंग करवाते। उन्होंने कहा कि परवेज इलाही और हमारा एक ही मकसद है और वो मकसद आप सबको पता है कि पंजाब की हुकूमत किसी तरह गिरने ना पाए। मुल्की सियासत में इस वक्त अहम किरदार की हामिल पंजाब हुकूमत और ख़ास तौर पर वज़ीर आला पंजाब का एतमाद का वोट कलीदी अहमियत का हामिल होने के बायस अरकान असम्बली के साथ साथ हुकूमती और अपोजिशन जमातों में कड़ा इम्तिहान बना हुआ है और एक दूसरे पर एतमाद का फुकदान बुलंदी के आला दर्जे पर पहुंच चुका है। इस दौरान मजबूत जाहिर किए जाने वाले पंजाब के हुक्मरान इत्तेहाद तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में
ایک دوسرے کو نیچا دکھانے پر زور لگایا جا رہا ہے اور پنجاب میں پی ٹی آئی کی اتحادی حکومت کی کشتی ڈولتی نظر آ رہی ہے، لیکن اس کے باوجود پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے قریبی ذرائع اس صورتحال میں چودھری پرویز الہی کے مطمئن دکھائی دینے کی تصدیق کر رہے ہیں، جبکہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ یعنی پی ڈی ایم جو ہے بظاہر خاموش دکھائی دیتی ہے، تاہم وہ اپنے تمام اراکین کو سٹریم لائن کر چکا ہے، جنہیں اپنی خفیہ حکمت عملی عین وقت پر بتائی جائے گی۔ ناظرین کرام، واضح رہے کہ 371 کے پنجاب اسمبلی کے ایوان میں سادہ اکثریت کے لیے 186 اراکین مطلوب ہیں۔ اسمبلی کی نشستوں کے اعداد و شمار کے مطابق پی ڈی ایم جن میں دیگر اراکین جماعتیں شامل ہیں پر تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کی اتحادی حکومت کو 10 اراکین کی برتری حاصل ہے۔ اس حکومت کے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کے بحیثیت وزیر اعلیٰ ایک معاملہ پہلے ہی عدالت میں زیر التوا ہے، جس میں حتمی طور پر طے ہونا باقی ہے کہ مسلم لیگ کے فیصلوں کا اختیار چودھری شجاعت حسین یا چودھری پرویز الہی میں سے کس کو حاصل ہے۔ دوسرا کیس لاہور ہائی کورٹ کے فل بینچ کے روبرو 11 جنوری تک زیر التوا ہے، جس میں گورنر کی طرف سے وزیر اعلیٰ کو اعتماد کا ووٹ لینے کے آئینی اقدام پر عمل درآمد نہ کرنے پر گورنر کی طرف سے ڈی نوٹیفائی کیے جانے سے متعلق ہے، اور وزیر اعلیٰ کابینہ سمیت عدالتی عبوری حکم پر چل رہے ہیں۔ آئینی ماہرین کے مطابق وزیر اعلیٰ کو عدالت کی کسی نئی نظیر قائم نہ کیے جانے کے ماں سوا ہر صورت میں اعتماد کا ووٹ لینا پڑتا ہے، لیکن اسی دوران پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایسا گروپ ہے جو اپنے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کو ہی نیچا دکھانے کے لیے کام کر رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق اس گروپ کو چودھری پرویز الہی کے خلاف غیر یقینی صورتحال پیدا کرنے اور بلند ترین سطح پر لے جانے کا ٹاسک ملا ہے۔ اسی گروپ سے قریبی تعلق رکھنے والے ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ گروپ پارٹی کے چیئرمین عمران خان ہی کو رپورٹ کرتا ہے اور انہی کے اشیرباد سے یہ کام کر رہا ہے، جس کا مقصد چودھری پرویز الہی کو غیر محسوس طریقے سے سبق سکھانا ہے، کیونکہ انہوں نے بعض امور میں پی ٹی آئی کے مجموعی نقطہ نظر سے الگ اپنی جماعت کا موقف اجاگر کیوں کیا ہے، جبکہ وہ وزیر اعلیٰ پی ٹی آئی کے مرہون منت ہیں اور اب انہیں اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے عمران خان کے سامنے جھکنا ہوگا، ورنہ وہ ایوان سے اعتماد کا ووٹ خود لے کر دکھائیں۔ ناظرین کرام، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے خود دعویٰ کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے اعتماد کے ووٹ میں اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نظر نہیں آ رہی۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ پی ٹی آئی کے خلاف پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ پی ٹی آئی کے قانون سازوں پر اعتماد کے ووٹ کی کارروائی میں شرکت نہ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اب تک پی ٹی آئی کے 3 اراکین اسمبلی نے انہیں اطلاع دی ہے کہ انہیں اس مقصد کے لیے رابطہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ نیوٹرلز پنجاب اسمبلی میں پیپلز پارٹی کو لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پرویز الہی کے عمران خان کو دیے گئے مشورے اور دیگر پی ٹی آئی رہنماؤں کو سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے احتیاط برتنے کے مشورے پر عمران خان نے کہا کہ پرویز الہی کا جنرل باجوہ کے بارے میں اپنا موقف ہے اور ہمارا اپنا نقطہ نظر ہے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ سے کوئی لڑائی نہیں ہے، بلکہ وہ انصاف کے حصول کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں۔